अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। तो आइए सुनते हैं आज की वीडियो में एक गुलाम जिन की दिलगुदाज कहानी। ये वाक़या मेरी वालिदा अक्सर औक़ात हमें बचपन में सुनाया करती थी। ये वाक़या तक़सीम हिंद से कुछ साल पहले का है। मेरी वालिदा की नानी उन दिनों लखन के नवाब की हवेली में खादिमा थी। उनके पकाए गए खानों की हवेली में बहुत धूम थी। बूढ़े बच्चे जवान हर कोई मामा शकूरन के खानों की तारीफ करते थे। कदीम लखन में उस वक्त खाना पकाने वाली औरत को लोग मामा ही कहते थे, जैसे आजकल हमारे पाकिस्तान के शहरों में काम वाली औरत को मासी और हिंदुस्तान में बाई कहा जाता है। नवाब हैदर अली की हवेली में वो जवानी से नौकरी कर रही थी। अब तो बच्चों की शादी करके फारिग हो गई थी, तो नवाब साहब की बेगम अमीरन खातून के कहने पर मुस्तकिल ही यहीं रहने लगी थी। सिर्फ खाना पकाने का ही काम करती थी, बाकी मसाला जात कूटना, पीसना, सब्जियां काटने का काम या गोश्त मुर्गी धोना दूसरे खिदमतगार करते थे। ये सिर्फ चौकी पर बैठकर पकाने का काम करती थी और सारी हवेली वाले इनकी बहुत इज्जत करते थे। खुद शकूरन बुआ भी सबसे बहुत मोहब्बत और एहतराम से पेश आती। वो खुद एक मिलनसार सोमो सलाद की पाबंद शख्सियत थी। फिर उन्हीं दिनों नवाब साहब की एक दूर की रिश्तेदार बेगम साहिबा उनके घर आ गई। 65-70 साल की उम्र होगी, मगर सेहत ठीक ठाक थी। सोमो सलाद की पाबंद निहायत मिलनसार खातून थी। सभी ने उनके आने पर खुशी का इजहार किया और उनकी बहुत ज़्यादा खातिर मदारत की। उनका नाम बेगम साहब नूर था, लेकिन लोग उनको लाडली बेगम कहते थे। बचपन में उनके वालिदैन उनको इस नाम से पुकारते थे। शादी उनकी अपने तायाजाद से हुई थी। पिछले साल उनके शोहर अपने खालिक हकीकी से जा मिले थे। औलाद कोई नहीं थी, लेकिन खासी मालदार और साहिब सरवत खातून थी। लेकिन शोहर की वफ़ात के बाद उन्होंने जायदाद का एक बड़ा हिस्सा यतीम खानों, मसाजिद और इमाम बारगाहों में सदका जारिया की नीयत से हदिया कर दिया था। खुद अपनी 3 मुलाजमाओं के साथ अपनी कदीम लेकिन खूबसूरत हवेली में रहती थी। बाइखलाक व नेक आमाल थीं, मुलाजमीन से भी बहुत शफकत से पेश आती थीं, लेकिन शकूरन बुआ से तो उनकी बहुत बनती थी। 4 दिन ही में सब घुल मिल गईं। शकूरन बुआ के साथ अक्सर औकात बावर्ची खाने में भी बैठ जाती। उनको यहाँ आए हुए 5 दिन गुजरे कि जुमेरात का दिन आ गया। उन्होंने सुबह के वक्त शकूरन बुआ को पैसे पकड़ा दिए कि जब नौकर गोश्त मुर्गी लेने जाए तो उससे कहना कि इन पैसों का भी 2 किलो गाय का गोश्त ले आए और किसी से इस बात का जिक्र नहीं करना। खैर, शकूरन बुआ ने यह सोचकर गोश्त मंगवा दिया कि शायद लाडली बेगम अपने लिए अलहदा से गोश्त पकवाना चाहती होंगी। जब गोश्त बाजार से आ गया तो उन्होंने गोश्त का थैला लाकर लाडली बेगम के हवाले कर दिया और ख़ुद बावर्ची खाने में मसरूफ़ हो गई। दोपहर से रात हो गई, लेकिन लाडली बेगम ने उस गोश्त का न जाने क्या किया, क्योंकि वो पकाने के लिए शकूरन बुआ को गोश्त नहीं दे गई थी। खैर, शकूरन बुआ की उनसे पूछने की हिम्मत भी नहीं हुई। वैसे भी उस दिन का ज़्यादातर वक्त लाडली बेगम ने छत पर ही गुजारा था। अगली जुमेरात को फिर यही सिलसिला हुआ कि बाजार से 2 किलो गोश्त आया, लेकिन पकवाने के बजाय न जाने कहाँ चला गया। जुमे के दिन लाडली बेगम अपने कमरे में बैठी हुई थी, क्योंकि कल वो वापस अपने घर जाने को तैयार थीं। शकूरन बुआ लाडली बेगम को चाय देने उनके कमरे में गईं तो उन्होंने बसे दस्तरार शकूरन बुआ को अपने पास बिठा लिया और कहने लगीं, हम जानते हैं कि हमारे हवाले से तुम्हारे दिल में बहुत से सवालात होंगे शकूरन बुआ, लेकिन हम तुम्हारा तजस्सुस दूर किए देते हैं, पर हमारे इस मामले का किसी से भी तुम तस्करा नहीं करोगी। शकूरन बुआ ने फ़ौरन वादा कर लिया कि वो उनका राज कभी फाश नहीं करेंगी। लाडली बेगम ने अपनी ज़िंदगी की कहानी सुनानी शुरू की। मेरी शादी एक बहुत दौलतमंद और रवायती घराने में हुई।
میرے سسر ایک بہت بڑے نواب اور جاگیردار ہونے کے ساتھ ساتھ ایک بہت مذہبی اور نیک انسان تھے۔ ان کو نوری علم جعفر پر پوری طرح سے مہارت حاصل تھی۔ کسی بچے کو دم کرنا ہو یا نظر بد اور آسیب کا علاج کرانا ہو، لوگ انہی سے رابطہ کرتے اور فیض پاتے۔ وہ ہر کام فی سبیل اللہ کرتے اور کسی سے بھی کوئی معاوضہ نہیں لیتے تھے۔ ایک دن ان کو ایک شخص بلا کر اپنے گھر لے گیا۔ اس کی بیٹی ساتھ کے گاؤں میں کسی رشتہ دار کے گھر شادی میں شرکت کے لیے گئی تھی، اور اس شادی والے گھر میں موجود ایک الگ تھلگ جگہ پر واقع جامن کے درخت کے نیچے سب کے منع کرنے کے باوجود گھومتی پھرتی رہتی تھی۔ تب سے اس کی طبیعت خراب تھی۔ اسی سلسلے میں اس لڑکی کے والد اور بھائی میرے سسر کو اپنے گھر لے گئے۔ باقی دم درود یا تعویذ وغیرہ وہ اپنی حویلی میں ہی دیتے، لیکن آسیب یا جنات وغیرہ کا معاملہ ہوتا تو وہ ان لوگوں کے گھروں میں ہی جا کر حل کرتے تھے۔ انہوں نے وہاں جا کر عملیات و وظائف کے ذریعے اس لڑکی پر سے اس عاشق جن کو اتارا، اور اس سے پہلے کہ وہ اس کو قید کر لیتے وہ جن بھاگ نکلا، اور پھر کچھ دنوں کے بعد وہ جن اس لڑکی پر قابو پانے میں دوبارہ سے کامیاب ہو گیا۔ وہ لڑکی لگی چیخنے چلانے۔ پھر اس لڑکی کے والد اور بھائی بسید اسرار ان کو بلا کر لے گئے۔ یہ 12 ربیع الاول کی رات تھی۔ سسر صاحب نے پھر عملیات و وظائف کے ذریعے اس لڑکی پر سے اس جن کے اثرات کو اتارا، اور اس جن کو دوبارہ شرارت کرنے کی سزا کے طور پر اسے جلانے ہی والے تھے کہ اس جن نے میرے سسر کو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیدائش کی رات کا واسطہ دے کر روک دیا۔ اس بات سے ثابت ہوتا تھا کہ وہ جن بھی مسلمان تھا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ماننے والوں میں سے تھا، اس لیے انہوں نے اس جن کو جلانے کا ارادہ ترک کر دیا۔ لیکن ایک کیل جس پر قرآن مجید کی مقدس آیات کی تلاوت کی گئی تھی، مختلف وظائف پڑھے گئے تھے، وہ اس جن کے سر پر ٹھونک دی۔ اس سے نہ صرف وہ جن انسانی شکل میں آ گیا، بلکہ وہ اب پوری طرح سے میرے سسر جن کو سب میاں جی کہتے تھے ان کے قابو میں آ گیا اور ان کا غلام بن کر رہ گیا۔ اصل نام تو جانے اس جن کا کیا تھا، لیکن ایک صبح میاں جی نے اس کا تعارف ہم سے کروایا اور بتایا کہ اس لڑکے کا نام عبدل ہے۔ وہ ایک 15-20 سال کا پتلا دبلا لڑکا تھا۔ یوں عبدل ایک خدمتگار کے طور پر ہماری حویلی میں کام کرتا، کسی سے زیادہ بات چیت نہیں کرتا تھا۔ اس کے ماں باپ کے بارے میں میاں جی نے یہ بتایا تھا کہ اس کے ماں باپ کا انتقال ہو گیا تھا، اور عبدل ایک دوست کے توسط سے ان تک پہنچا ہے۔ اصل حقیقت سے کسی کو بھی آگاہی نہیں تھی۔ عبدل ایک کام سے کام رکھنے والا لڑکا تھا۔ وہ اکیلا ہی 10 آدمیوں کے برابر کام کر لیتا تھا۔ کسی سے زیادہ بات نہ کرتا سوائے میرے، کیونکہ میں اس سے بہت محبت اور شفقت سے پیش آتی تھی۔ شادی کے کئی سالوں کے گزر جانے کے بعد بھی میرا دامن اولاد سے خالی تھا، جبکہ میرے شوہر میری اجازت سے ہماری شادی کے 7 سال بعد ہی دوسری شادی کر چکے تھے، اور ان کی بیوی، 2 بیٹیاں اور 1 بیٹا علیحدہ مکان میں رہتے تھے۔ رفتہ رفتہ میرے دل میں عبدل کے لیے ممتا کا جذبہ پیدا ہو گیا تھا، اور وہ بھی ایک ماں کی طرح میرا احترام کرتا تھا۔ میرے شوہر اور میاں جی کو اس بات پر کوئی اعتراض نہیں تھا۔ وقت گزرتا گیا، میں نے اب بڑھاپے کی دہلیز پر قدم رکھ دیا تھا، اور زیادہ تر وقت عبادت یا اللہ کے بندوں کی مدد میں گزارا کرتی تھی۔ ایک دن گندم کی کٹائی کے دنوں میں عبدل دوسرے ملازمین کے ساتھ مل کر گندم کی بوریوں کو گودام میں رکھ رہا تھا کہ ایک لکڑی کا چھوٹا سا تختہ سر پر لگنے سے چھوٹا سا زخم ہو گیا۔ مجھے ایک نوکر نے آ کر یہ بات بتائی تو میں نے فوراً ہی عبدل کو بلوا بھیجا کہ اماں جی تمہیں بلا رہی ہیں۔ عبدل نے سب سے پہلے مجھے ماں جی کہہ کر بلایا، اور اس کی دیکھا دیکھی سب نوکر مجھے ماں جی کہنے لگے۔ مجھے اس لفظ سے جو خوشی ملتی تھی وہ ایک بے اولاد عورت ہی جان سکتی ہے۔ خیر، میرے کہنے پر وہ فوراً ہی آ گیا۔ میں نے اس کو تخت پر بٹھایا اور ٹھنڈا شربت پلایا۔
फिर उसका जख्म देखने लगी। मामूली सा जख्म था, मुझे ये देखकर तसल्ली हुई। उस वक्त दोपहर के 3 बजे का वक्त था। मैं तख्त पर बैठ गई तो अब्दुल मेरे पैरों में बैठ गया। उस वक्त हम दोनों के सिवा वहां कोई नहीं था। मियाँ जी बुढ़ापे और बीमारियों की वजह से अपने कमरे में आराम करते थे, जबकि घर के सारे नौकर गंदम को हिफाजत से गोदाम में रख रहे थे और मेरे शोहर हमेशा की तरह अपनी दूसरी बीवी और बच्चों के पास थे। अब्दुल मेरे पैरों के पास बैठकर ज़मीन पर आड़ी तिरछी लकीरें खींच रहा था। मैंने मादराना शफकत से उसके सर पर हाथ फेरा, साथ साथ उसे कह रही थी कि तुम ध्यान से काम किया करो। उसके घने बालों पर हाथ फेरते हुए मेरा हाथ उसके सर के ऐन वस्त में पहुंच गया। कोई सख्त सी चीज़ मेरे हाथ से टकराई तो मैंने उसको खींच कर निकाल दिया। ये एक 1.5 इंच का कील था। मैं उस कील को हाथ में लेकर अभी देख ही रही थी कि अचानक एक तेज रफ्तार आंधी के झोंके के दरमियान में से एक द्योक आमद जिन मुझे बरामद होता दिखाई दिया। वो इंतहाई खौफनाक था और उसके बाद मुझे कोई होश नहीं रहा। जब मुझे होश आया तो मेरे चारों अतराफ मेरे अपनों के चेहरे थे, लेकिन मेरी निगाहों को अब्दुल की तलाश थी, जिसको बेहोश होने से पहले मैंने देखा था। इस वाक़ये के 3 दिन बाद मैं अपने कमरे में आराम कर रही थी तो मेरे कमरे में मेरे ससुर यानी मियाँ जी लाठी टेकते हुए चले आए। मैं उनको देखकर एहतराम से उठकर बैठ गई। कुछ देर उन्होंने मुझसे मेरी खैरियत और तबीयत के बारे में पूछा, फिर मुझसे मेरे अचानक ही बेहोश हो जाने की वजह पूछी। मैंने गर्मी का बहाना कर दिया, जो इससे पहले मैं सबको बताती रही थी, लेकिन मियाँ जी मेरे बहाने को समझकर असल बात जानने के दर पे हो गए थे। तो मैंने फिर उनको सारी बात बता दी, जिसको सुनकर वो सख्ते में आ गए। उन्होंने मुझे बताया कि अब्दुल असल में एक बहुत ताकतवर जिन्नात की नस्ल से ताल्लुक़ रखता था, जिसको मैंने एक कील के ज़रिए से काबू करने के बाद इंसानी शक्ल में अपना ग़ुलाम बना लिया था, और जो अब मेरी गलती की वजह से आज़ाद हो गया था। मेरे ससुर को हैरत ये भी थी कि जिन्नात खुद को काबू करवाना किसी सूरत भी पसंद नहीं करते, और अगर कोई इंसान उनको काबू कर ले और कभी गलती से वो उस इंसान की कैद से बाहर निकल जाए तो वो जाते जाते उस इंसान का बड़ा नुकसान करके जाते हैं। लेकिन अल्लाह ताला के फजलो करम से अब्दुल ऐसा कुछ भी नहीं कर गया था। बहरहाल मेरे ससुर जी कहने लगे कि वो पढ़ाई और अज़कार दुआएं कर देंगे ताकि अब्दुल किसी को कोई नुकसान ना पहुंचा सके। इस वाक़ये के कुछ दिनों के बाद मैं शाम के वक्त छत पर बैठी हुई थी। उस वक्त मैं अकेली थी कि अब्दुल अचानक अपनी इंसानी शक्ल में आ गया और आते ही मेरे पैरों में बैठकर माफ़ी मांगने लगा कि उसने मुझसे अपनी हकीकत छुपाए रखी थी। मैंने उसको माफ़ कर दिया कि उसमें इसकी कोई गलती नहीं थी। उसने बताया कि वो अपने कबीले में वापस जाकर बहुत खुश है और अक्सर औकात जुमेरात के रोज़ में जहाँ भी मैं मौजूद हूँ वहाँ वो मुझसे मिलने आ जाता है। अब वो मुझे माँ जी ही कहता है। वो एक मुसलमान जिन है और शरारतों से बाज आ गया है। उसकी शादी हो चुकी है और उसके 6 बच्चे भी हैं। इसके अलावा वो ख़तरे में मेरी हिफाजत भी करता है। मेरे शोहर के इंतकाल के बाद, जबकि मेरे ससुर मियाँ जी का भी इंतकाल हो चुका था, मेरे शोहर के बेटे ने किराए के कातिल भेजकर मुझे कत्ल कराना चाहा, क्योंकि मेरे मियाँ मरने से पहले काफ़ी ज़्यादा जायदाद मेरे नाम कर गए थे। तो अब्दुल ने उनका हमला ना सिर्फ नाकाम बना दिया, बल्कि अपनी बरादरी के कुछ जिन्नात के ज़रिए उनको ऐसा डराया कि उन्होंने कभी फिर मेरी तरफ मैली आंख से देखा तक नहीं। बस उस दिन के बाद अक्सर जुमेरात को मेरा बेटा अब्दुल कभी कभार मुझसे मिलने को आ जाता है और मैं कभी मिठाई और कभी गोश्त का तोहफा उसके लिए लेकर रखती हूँ। अपनी बात ख़त्म करने के बाद लाडली बेगम ने इत्मीनान से पान की गलोरी गले में दबाई, जबकि मामा शकूरन तो उनकी बात सुनकर हैरत ज़दा रह गई थी। लाडली बेगम, क्या आपको डर नहीं लगता उससे? मामा शकूरन ने डरते डरते पूछा, जबकि लाडली बेगम ने मुस्कुराते हुए कहा, अरे मामा शकूरन, मोहब्बत और शफकत एक ऐसा हथियार है जिससे इंसान और जानवर ही नहीं, जिन जैसी हस्ती को भी काबू किया जा सकता है।
میں نے عبدل کی حقیقت سے بے خبر ہوتے ہوئے بھی اس سے اولاد کے جیسا پیار کیا تھا اور اس نے بھی مجھے ماں کے جیسا درجہ دیا، اور یہ میری محبت تھی کہ وہ وہاں سے جاتے وقت جبکہ وہ قید سے آزاد ہوا تھا کوئی نقصان یا تباہی نہیں پھیلا کر گیا۔ پھر بھلا اس سے ڈر کیسا؟ ویسے بھی وہ جنات کی اس مسلمان جماعت سے تعلق رکھتا ہے جو شرارتی نہیں ہوتے۔ انہوں نے پیار سے ماما شکورن کو بات سمجھائی۔ پھر کچھ دنوں بعد لاڈلی بیگم اپنی حویلی میں واپس چلی گئی۔ وقت گزرتا گیا اور 5-6 سال تک لاڈلی بیگم کا دوبارہ یہاں چکر نہیں لگا۔ پھر ایک دن ان کی وفات کا خط آیا۔ وہ مختصر سی بیماری کے دن گزار کر اپنے خالق حقیقی سے جا ملی۔ ان کی ایک ملازمہ خاص جس کے نام لاڈلی بیگم مرنے سے پہلے بہت کچھ وصیت نامے لکھ گئیں اور باقی اللہ تعالیٰ کی راہ میں دی گئیں، اس ملازمہ خاص کا خط کبھی کبھار آ جاتا ہے جس میں وہ لکھتی ہیں کہ اکثر جمعرات اور جمعے کے روز لاڈلی بیگم کی قبر پر معطر پانی کا چھڑکا ہوتا ہے اور ایسے خوشبودار پھول ان کی قبر پر بکھرے ہوئے ہوتے ہیں کہ جو آس پاس کے علاقوں میں کہیں بھی نہیں پائے جاتے، اور قبرستان کی نگرانی کرنے والے گورکن نے بھی کئی مرتبہ سفید لبادے میں بہت لمبے سے انسان کو قبر پر فاتح خوانی کرتے ہوئے دیکھا ہے، لیکن اس کے پاس پہنچنے تک وہ غائب ہو جاتا ہے۔ ہر کوئی خط پڑھ کر اس پراسرار شخص کے بارے میں کیا سرائیاں کر رہا تھا، لیکن حقیقت کیا تھی یہ صرف ماما شکورن ہی جانتی تھیں کہ کیسے خلوص و شفقت کے رشتے اتنے گہرے ہو جاتے ہیں۔ اب اس واقعے کو گزرے کئی دہائیاں گزر چکی ہیں۔ ہماری تو والدہ بھی اس دنیا میں موجود نہیں جو ہمیں یہ واقعہ ہمارے بچپن میں سنایا کرتی تھی۔ اللہ تعالیٰ ان کو، ماما شکورن کو، لاڈلی بیگم اور تمام مسلمین اور مسلمات کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔